अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं सूबाई रंग टीवी और मैं हूं कमल ज़िया। न्यूज बुलेटिन में खुशामदीद। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। पाक फजाइया के जदीद प्रिसाइज मिनिशन, तवील फासले तक मार करने वाले लोटरिंग एमिनिशन और जदीद प्रिसाइज आर्टिलरी के जरिए भारत के 26 अहम फौजी अहदाफ को निशाना बनाया गया। वो तनसीबात जो पाकिस्तानी शहरियों को निशाना बनाने के लिए इस्तेमाल हुई और वो तनसीबात जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी को फ़रोग़ देने में इस्तेमाल होती हैं। भारत को पाकिस्तान पर हमलों और शहरियों को शहीद करने पर सजा दे दी है। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ की न्यूज़ ब्रीफिंग। कहा कि भारत ने जारहियत करके बेगुनाह शहरियों का खून बहाया। अफवाज पाकिस्तान ने मुंह तोड़ जवाब देकर कौम से वादा निभाया। पाकिस्तान पर हमलों में इस्तेमाल 26 भारतीय फौजी तनसीबात को निशाना बनाया गया। हमलों में इस्तेमाल बरहमूस मिसाइलों के अड्डों को भी तबाह कर दिया गया। 2 मकामात पर S-400 सिस्टम को निशाना बनाया। कोई भारतीय पायलट पाकिस्तान की तहवील में नहीं है। सीज फायर भारत की ख्वाहिश पर हुआ, पाकिस्तान ने दरख्वास्त नहीं की। DGISPR का कहना है कि भारतीय फौज ने कंट्रोल लाइन पर भी शहरियों को निशाना बनाया। पाक फौज ने भारत की कई फौजी पोस्टों और चौकियों को तबाह किया। अफवाज पाकिस्तान ने महारत से हमले किए ताकि शहरी निशाना न बने। पाकिस्तान ने भरपूर साइबर हमले भी किए। वज़ीर आज़म और वज़रा ने मुश्किल वक्त में अहम फैसले किए। मादरे वतन के दिफा के लिए तमाम सियासी जमातों का भी शुक्रिया। नौजवानों ने फ्रंट लाइन सोल्जर का किरदार अदा किया। भारतीय जारहियत पर अवाम अपने अफवाज के शाना बशाना खड़े हुए। पाक फिजाइया ने इंडियन एयरफोर्स के 6-0 से शिकस्त दे दी। भारत ने ड्रोन्स और मिसाइलों से पाकिस्तानी शहरियों पर हमले किए। भारतीय हमलों को नाकाम बनाया गया। एयर वाइस मार्शल और औरंगजेब अहमद की न्यूज़ ब्रीफिंग। पाक बहरिया के वाइस एडमिरल रब नवाज ने बताया, भारतीय जंगी बेड़ा पाकिस्तानी हदूद से 400 नॉटिकल मील दूर था। पाक नेवी मुकम्मल तैयार थी। भारतीय बहरिया को आगे बढ़ने की हिम्मत नहीं। अफवाज पाकिस्तान ने भारतीय जारहियत का भरपूर जवाब दिया। DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऑपरेशन बुनियारम मरसूस की तफसीलात पेश। अफवाज पाकिस्तान ने अपने शहरियों पर भारतीय हमलों के जवाब में भारत को भारी नुकसान पहुंचाया। फतह मिसाइलों और जंगी तैयारों के जरिए दुश्मन के फौजी अहदाफ को कामयाबी से निशाना बनाया गया। पाकिस्तान से शिकस्त पर भारतीय फौजी क़यादत की हवाइयाँ उड़ गईं। राफेल तैयारों को तबाही का भी ढके छुपे अल्फाज में एतराफ़। एयर मार्शल AK भारती ने कहा कि जंग में भारत के नुकसान बताए तो पाकिस्तान को फायदा होगा। सहाफ़ी ने पूछा, भारत के कितने असासे खोए? आलमी मीडिया बता रहा है पाकिस्तानी राफेल तैयारे भी गिराए गए हैं। भारतीय फौजी हुकाम सवाल का जवाब देने से कासिर रहे। कहा कि वो हालत जंग में हैं, नुकसान लड़ाई का हिस्सा होते हैं। भारतीय एयर मार्शल पाकिस्तान की किसी तैयारे को गिराए जाने के सवाल पर भी आए बाएं शाये करते रहे। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप मसला कश्मीर हल करने की ख्वाहिशमंद, कहते हैं कि पाकिस्तान अब भारत के साथ मिलकर काम करेंगे। देखेंगे क्या हजारों साल बाद मसला कश्मीर का कोई हल निकल सकता है। दोनों मुल्कों के दरमियान तिजारत बढ़ाना चाहते हैं। पाकिस्तान और भारत ने सही वक्त पर जंग बंदी की, वरना बहुत से लोग मारे जाते हैं। आलमी अमन के लिए अमरीकी सदर की फैसला साज क़यादत पर उनका मशकूर हूँ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं कि जनूबी एशिया में अमन के क़याम के लिए सदर ट्रंप की काविश लायक़ तहसीन है। पाकिस्तान और अमरीका अशरों से हलीफ है। पाकिस्तान और अमरीका ने मुश्तरका मफादात के तहफ़्फ़ुज़ और वसअत के लिए मिलकर काम किया। अमरीकी सदर ट्रंप की शक्ल में पाकिस्तान को बेहतरीन शराकतदार है। पाकिस्तान का मसला कश्मीर के हल के मुतालिक अमरीकी सदर के बयान का खैर मकदम। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा कि जंग बंदी मुआहदे में अमरीका समेत दोस्त मुल्कों के किरदार को सराहते हैं। मसला कश्मीर के हल के लिए सदर ट्रंप की हिमायत काबिल कदर है। तनाज़े का पायदार हल अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों और हक़ खुद इरादियत से मशरूत है। पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान मुआशी ताउन में मज़ीद वसअत के ख़्वाहां हैं। अमरीकी सदर की मुदाखलत मसला कश्मीर दोबारा आलमी सतह पर उजागर। सियासी मुबस्सरीन के मुताबिक कश्मीर को भारत का अंदरूनी या पाकिस्तान के साथ बाहमी मसला करार देने की कोशिशें नाकाम हो गईं।
امریکی صدر کا تنازع کشمیر کے حل کے متعلق بیان پاکستان کی بڑی کامیابی ہے۔ ٹرمپ کے بیان کے بعد کشمیر کا معاملہ پھر سے عالمی توجہ کا مرکز بن گیا۔ پاکستان کا موقف واضح ہے، خطے میں پائیدار امن کے لیے مسئلہ کشمیر کا حل ناگزیر ہے۔ آپریشن بنیان مرصوص افواج پاکستان کی صلاحیتوں اور عزم کا استعارہ۔ پاکستان نے بھارت کو بار بار خبردار کیا تھا، امن کی خواہش کو کمزوری نہ سمجھا جائے۔ آرمی چیف نے کنونشن سے خطاب میں کہا، 13 لاکھ بھارتی فوج ہتھیاروں سے ہمیں ڈرا نہیں سکتی۔ پاکستان نے واضح کیا، بھارت نے جارحیت کی تو منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ DGISPR نے کہا، ملک کی سرحدوں اور سالمیت کا ہر قیمت پر دفاع کریں گے، ہر طرح کے چیلنج کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ بھارت کو میدان جنگ میں دھول چٹائی، پاکستان کی عالمی سطح پر پذیرائی، بھارت کی حکمت عملی ناکام ثابت ہوئی۔ پاکستان کو فوجی محاذ پر برتری حاصل ہے۔ BBC کے مطابق بھارت فیصلہ کن ضرب لگانے میں ناکام رہا۔ پاکستان کی فضائی طاقت بھارت کے لیے چیلنج ہے۔ ٹیلی گراف نے لکھا، پاک فضائیہ فضاؤں کے حکمران ہے، رافیل طیاروں کی تباہی بھارت کے ذلت آمیز شکست ہے۔ الجزیرہ کے مطابق پہلی بار رافیل طیارے تباہ ہوئے۔ پاکستان نے بھارتی فوجی کیمپوں اور ایئر بیسز کو شدید نقصان پہنچایا۔ خبر شامل کرتے ہیں ہمارے نمائندہ بیورو ہیڈ سینٹرل پنجاب محمد اصغر بٹ سے۔ ڈسکا میں امن و امان کی صورتحال کو بہتر بنانے کے لیے اسسٹنٹ کمشنر ڈسکا نے امن کمیٹی کے اجلاس کی صدارت کی۔ اس اجلاس میں DSP ڈسکا اور SHO سمیت تمام متعلقہ افسران اور کمیٹی کے اراکین نے شرکت کی۔ اجلاس کا مقصد علاقے میں فرقہ وارانہ ہم آہنگی کو فروغ دینا، مذہبی رواداری کو یقینی بنانا، ممکنہ تنازعات کو بروقت حل کرنا تھا۔ پاکستان کے ساتھ ہیں ان کو جہنم پاکستان کی بھارت کے خلاف جنگ میں جیت پر خوشی کی لہر، قصور میں بھی نوجوانوں نے سڑک پر نکل کر خوشی کا اظہار کیا۔ پاک پتن میں پاک فوج سے محبت کے اظہار کے لیے ریلیاں، شرکاء نے پاک فوج زندہ باد کے فلک شگاف نعرے لگائے۔ کرک، لکی مروت، ٹانگ، سوات، محمد میں آپریشن بنیان مرصوص کی کامیابی پر اظہار تشکر۔ پشاور، کوہاٹ، DI خان، مرتان، نوشہرہ اور گلیات میں ریلیاں۔ بزدل دشمن بھارت نے پاکستان کے شہریوں پر حملے کیے۔ لاہور کے اس علاقے میں بزدل بھارتی فوج کے 5 ڈرون افواج پاکستان نے ناکارہ بنائے۔ رہنما مسلم لیگ نون سعد رفیق کا یوم تشکر پر ریلی سے خطاب، کہا، جب بھارت نے ڈرون حملے کیے تو ہمارے شہری گھروں میں دبکے ہوئے نہیں تھے، سڑکوں پر نکلے تھے۔ دشمن کی فوج عددی اعتبار سے زیادہ، لیکن جذبے میں پاکستان کا مقابلہ نہیں کیا جا سکتا۔ پوری سندھ کی عوام اور پاکستان کی عوام کی جانب سے خراج تحسین کرتا ہوں اور سلام پیش کرتا ہوں۔ گورنر سندھ کامران ٹسوری کا آرمی چیف اور افواج پاکستان کو خراج تحسین، کہتے ہیں کہ افواج پاکستان نے بھارتی جارحیت کا تاریخی منہ توڑ جواب دیا۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی نے کہا کہ دشمن نے شاید پاکستان کی صلاحیت کا غلط اندازہ لگایا تھا، اب اسے پاکستان کی صلاحیت کا اندازہ ہو چکا۔ پاکستانی قوم اپنے دفاع کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتی ہے۔ پاکستان اور بھارت کے DG ملٹری آپریشن کے درمیان رابطہ آج ہوگا۔ ہاٹ لائن رابطے میں دونوں ملکوں کے درمیان جنگ بندی پر عمل درآمد سے متعلق امور پر بات چیت ہوگی۔ پاکستان خطے کے امن کی خاطر جنگ بندی پر آمادہ ہو گیا۔ خطے میں پائیدار امن کے لیے بھارت کو جارحیت روکنا ہوگی۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا، پاکستان نے سیز فائر کی کوئی خلاف ورزی نہیں کی، بھارتی خلاف ورزی کے باوجود پاک افواج نے تحمل کا مظاہرہ کیا۔ لاہور میں تیز ہوا اور گرج چمک کے ساتھ بارش اور ژالہ باری، چکوال شہر اور گردونواح میں بھی تیز بارش کے ساتھ ہلکی ژالہ باری ہوئی۔ راولپنڈی، شیخوپورہ، مرید کے ناروال اور دیگر علاقوں میں بھی بادل برسے۔ میاں والی اور راجن پور میں بھی بارش، گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔